बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल कहानी हब ऑफिशियल में खुशामदीद। नाजरीन, मैं आज आपके लिए इंतहाई खौफनाक और दिलचस्प कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो बआसानी आप तक पहुँच सके। पेशे खिदमत है शुआला के पुजारी नावल एपिसोड नंबर 35। शैतान का रूप है वो दूसरा। एक शैतानी अमल कर रही है और उसने एक बड़ा चक्कर चला रखा है। लंदन में राणा जसपाल सिंह नामी एक शख्स है, बड़ा ही दौलतमंद है वो। ये बात मेरे इल्म में थी कि हरदीप सिंह को उसकी बेटी से शादी करने पे मजबूर किया जा रहा था। वो चाहती थी कि हरदीप सिंह राणा जसपाल की बेटी से सगाई करे और उसके बाद वो हरदीप सिंह को हिंदुस्तान ले आए, फिर यहाँ राणा जसपाल की बेटी को बुलाए। वो अपने शैतानी अमल की तकमील के लिए इन दोनों की कुर्बानी देना चाहती थी। कोई ऐसा ही मसला था जिसमें उसे राणा जसपाल की बेटी और हरदीप सिंह के खून की भीड़ देना जरूरी था। चुनाचे वो इस मंसूबे पे काम करना चाहती थी, लेकिन किसी तरह हरदीप सिंह को इस बात का पता चला और हरदीप सिंह ने जरूर कोई ऐसी बात की जिससे रानी को खतरा हुआ कि हरदीप सिंह इसका सारा खेल बिगाड़ देगा। चुनाचे उसने हरदीप सिंह को कत्ल किया। ये सारी बातें उसने मुझे बताई। वो इसी तरह चालाक औरत है। हालांकि मैंने उससे कुछ पूछा नहीं था, मुझे तो अपनी ही जान के लाले पड़े हुए थे। उसने मुझे बताया कि उसे एक आदमी मिल गया है जो हरदीप सिंह की जगह इसका किरदार अदा करेगा और फिर वो अपने काम की तकमील करेगी। मेरे दोस्त, सुना है कि वो उस आदमी को लेकर यहाँ तक आ गई है और अब उसके नाम पर राणा जसपाल की बेटी को बुलाया जाएगा और वो उन दोनों की बलि दे देगी। बाद में वो राणा से भी निमट लेगी। ऐसी ही शातिर औरत है वो पुर असरार अमल कर रही है। यकीन करो, वो शैतान का दूसरा रूप है। एक जोड़े की कुर्बानी देकर वो मुकम्मल शैतान बन जाएगी और अपना अमल करेगी। वो यही कहती है। अब ये तो भगवान ही जानता है कि असलियत क्या है और कहाँ तक उसे कामयाबी हासिल हो जाएगी। लेकिन भगवान बचाए इससे, अगर तो मुझे वहाँ से निकाल ना लाते दोस्त तो वो मुझे वहीं उसी जगह मार देती। बस एक जरा सी बात मेरे काम आ गई। वो रुका तो मैंने चौंक कर पूछा, कौन सी बात काम आ गई? जब वो मुझे अपने इस कारनामे के बारे में बता रही थी तो मैंने उसका मजाक उड़ाया। मैंने कहा था कि उसका ये शैतानी मंसूबा कभी पूरा नहीं होगा। इस बात पर वो बिगड़ गई और कहने लगी कि वो मुझे इस वक्त तक जिंदा रखेगी जब तक कि अपनी आंखों से उसकी ताकत का करिश्मा ना देख लूं। ऐसे मुझे थोड़ी सी जिंदगी मिल गई थी, वरना उससे क्या पड़ी थी कि मुझे जिंदा रखती। मैं इंतहाई खौफ और दहशत का सफर कर रहा था। ये रानी सुरेता जो शक्लो सूरत से इतनी अच्छी और सलीके की नजर आती है, अंदर से इस कदर घिनौनी और खौफनाक है। लेकिन उसके साथ साथ ही मेरे जहन में बेचारी रूपालिया की तस्वीर भी घूम गई। राणा जसपाल एक शरीफ आदमी था। उसने बड़े ही पुरमोहब्बत अंदाज में अपनी बेटी को उसका ससुराल दे दिया था, लेकिन उसके फरिश्तों को भी पता न था कि वो अपनी बेटी को जहाँ भेजना चाहता है वो उसका ससुराल नहीं बल्कि एक जहन्नुम है, एक होलनाक जहन्नुम। मैंने एक बार फिर संताम सिंह से सवाल किया। उसका दोस्त रास्त परलोक नाथ है। हाँ, वो उसका दस्ते रास ही है। बस क्या कहा जाए और क्या ना कहा जाए। संताम सिंह, तुम यकीन करो मेरे दोस्त, मैंने ये सोचा था कि तुम्हारे साथ यहाँ से कहीं दूर निकल जाऊंगा, रानी पे लानत भेजूंगा। लेकिन जो तुमने मुझे कहानी बताई उसके बाद मुझ पे कुछ जिम्मेदारियां आयद हो गई हैं। मेरे इन अल्फाज पर वो मुझे चौंक कर देखने लगा, फिर बोला, भाई मैं कुछ समझा नहीं। दोस्त, मेरा नाम हकान जमशेदी है। मैं मुसलमान हूँ और वो आदमी हूँ जिसे सुरेता देवी ने हरदीप सिंह बनाया है। मुझे वो लंदन से अपने साथ लाई है और मेरे ही साथ उसने राणा जसपाल की बेटी की सगाई की है। मैंने देखा कि संताम सिंह का सांस ऊपर का ऊपर नीचे का नीचे रह गया। वो सकते के आलम में मेरी सूरत देखता रहा। फिर वो खौफजदा लहजे में बोला, नहीं नहीं, तुम तो मेरे मोहसिन हो, तुम तो बड़े अच्छे इंसान हो, तुम्हारे साथ ये सब कुछ नहीं होना चाहिए, ये तो गलत है। वो अजीब से अंदाज में दोनों हाथ खिला रहा था। फिर वो हिजानी सी कैफियत में बोला, वो शैतानी अलूम सीख रही है, उसके लिए न जाने क्या क्या करती रही है।
اسے ایک جوڑے کی قربانی دینی ہے جس کا اس نے کالے علم کے دیوی دیوتاؤں سے وعدہ کر رکھا ہے۔ اس کے لیے اس نے پوری منصوبہ بندی کر لی ہے۔ رانا جسپال کی بیٹی اور ہردیپ سنگھ جسے اس نے اپنی بات نہ ماننے پہ ہلاک کیا اس کا شکار تھے، لیکن اب اس نے تمہیں اپنا نشانہ بنایا ہے۔ بچ جاؤ میرے بھائی، اگر ہو سکے تو بچا لو اپنے آپ کو، ورنہ وہ شیطان زادی تمہیں موت کے گھاٹ اتار دے گی۔ پورا منصوبہ ہے اس کے پاس، وہ تم دونوں کی قربانی دے گی۔ ابھی کچھ دن کے بعد وہ رانا جسپال کی بیٹی کو تمہارے ذریعے یہاں بلائے گی، اس کے بعد وہ اپنا یہ کام مکمل کر لے گی۔ ہاں، جو کچھ تم نے مجھے بتایا وہ واقعی انتہائی خطرناک ہے، اور اب مجھے یقین بھی ہو رہا ہے کہ وہ ایسا کرے گی۔ اور میرے دوست، ان تمام باتوں کو جاننے کے بعد میری واپسی ضروری ہے۔ مجھے واپس رانی کے محل میں پہنچنا چاہیے، راتوں رات، ابھی اور اسی وقت۔ حالانکہ ہم اچھا حاصلہ فاصلہ طے کر چکے ہیں، لیکن مجھے یقین ہے کہ اگر میں تیز رفتاری سے واپسی کا سفر طے کروں تو صبح کی روشنی ہونے سے پہلے ہی چلا جاؤں گا۔ اور میں دیکھو، تم بابا سیاہ رام کے ساتھ کویا پہنچ جاؤ اور وہاں ایک لمحہ رکے بغیر کسی اور ذریعے سے آگے بڑھ جاؤ۔ تمہیں دلی پہنچ جانا چاہیے۔ بولو، یہ کر سکو گے؟ اب کر سکتا ہوں، پہلے تو میرے اندر بالکل ہمت نہیں تھی۔ بہرحال اپنی زندگی بچانے کی ذمہ داری اب تمہاری ہے۔ اگر زندہ رہے تو دلی میں تم سے ملاقات ضرور کروں گا۔ میرا پتہ ذہن میں محفوظ کر لو، مجھے ضرور ملنا۔ سنتام سنگھ نے کہا۔ چلو ضرور ملوں گا تمہیں، میں نے کہا۔ پھر بابا سیاہ رام سے کہا، بابا جی، کاش آپ کو اس محبت اور تعاون کا صلہ دے سکتا۔ میں دعاؤں کے علاوہ آپ کو کچھ دے نہیں سکتا۔ ذرا گاڑی روک دے، مجھے واپس آنا ہے۔ سیاہ رام بیچارے نے گاڑی روکی۔ سنتام سنگھ کا پتہ نوٹ کر کے میں نیچے اترا۔ اس کے بعد میں نے تیزی سے واپسی کا سفر شروع کر دیا۔ بیل گاڑی میں لگی ہوئی لالٹین کی روشنی نگاہوں سے اوجھل ہو گئی اور میں تیزی سے راستے طے کرتا ہوا ان حالات کے بارے میں سوچ رہا تھا۔ یہ کہانی بے شک نئی تھی، لیکن میں یہ جانتا تھا کہ مجھے اس داستان سے گزرنا تھا۔ داستان میری زندگی کا ایک حصہ تھی۔ جب انسان کی زندگی میں وہی کچھ ہوتا ہے جو اس کی تقدیر میں لکھا ہوتا ہے، ساری باتیں اپنی جگہ، لیکن تقدیر سے تو اب منہ موڑا نہیں جا سکتا۔ جگہ جگہ میری تقدیر نے مجھے راستوں کا تعین کر کے دیا تھا اور میری کوئی تدبیر میرے کام نہیں آئی تھی۔ میں تقدیر کے ساتھ ساتھ سفر کر کے یہاں تک پہنچا تھا۔ جہاں تک روپالیہ کا معاملہ تھا تو بیچاری کی زندگی بچانا میرا فرض تھا۔ رانی تو واقعی شیطان ہے۔ شیطان کیسے کیسے چہروں میں نمودار ہوتا ہے، یہ بہت بڑا تعجب خیز انکشاف تھا۔ مجھے ایسے لگا جیسے میری سوچوں نے میرے راستے مختصر کر دیے ہوں۔ صبح کی مدھم روشنی فضاؤں میں اترنے لگی کہ میں نے اپنے آپ کو چندی گڑھ میں رانی کے حویلی کے قریب پایا۔ پھر اس کے بعد میں نے وہی راستہ اختیار کیا جہاں سے نکل کر باہر گیا تھا، اور جب میں اپنی خوابگاہ میں پہنچا تو میرا بدن تھکن سے چور تھا، لیکن سوچوں کے دائرے پھیر رہے تھے، سکڑ رہے تھے۔ وہ پر اسرار وجود کس کا تھا جس نے مجھے سنتام سنگھ کے راستے پہ لگایا تھا؟ دوسرے دن کافی دیر تک سوتا رہا، یہاں تک کہ رانی سریتا دیوی خود ہی میرے پاس آئی۔ اس نے مجھے میرے کندھے پہ ہاتھ رکھ کے جگایا۔ میں نے چونک کر آنکھیں کھولی۔ رانی کا چہرہ دیکھ کر اچھل پڑا۔ ارے آپ گھبرا کیوں رہے ہو؟ کیا بات ہے؟ طبیعت کیسی ہے؟ نہیں، میں ٹھیک ہوں۔ خیریت؟ آپ میرے لیے پریشان کیوں ہو گئی؟ اتنی دیر سوتے جو نہیں تم؟ رانی نے گھڑی کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، اور میری نظریں گھڑی کی جانب اٹھ گئی۔ ارے باپ رے، یہ کیا ہوا؟ کیوں؟ مجھے بتاؤ۔ واقعی میں اتنی دیر تک سوتا کب ہوں؟ اس لیے تو مجھے پریشانی ہوئی۔ جب ناشتے پر نہیں پہنچے تو میں نے باندیوں سے پوچھا کہ کہاں ہیں ہمارے ہردیپ راج کمار۔ انہوں نے بتایا کہ سو رہے ہیں۔ ہاں، رات کو کافی دیر تک نیند نہیں آئی۔ جب نیند آئی تو سپنوں نے گھیر لیا۔ یہی تو میں کہہ رہی ہوں، واقعی یہ عمر سپنے دیکھنے کی ہوتی ہے، اور پھر سپنوں میں اگر کسی حسین ساتھی کا تصور ہو تو پھر یہ سپنے امر ہو جاتے ہیں۔ میں مدھم سا مسکرایا۔ رانی میری صورت دیکھتی رہی، پھر بولی، بلا لو روپالیہ کو۔ اس کے انداز میں کوئی اہم بات نہ تھی، لیکن میں جانتا تھا کہ یہ بات کتنی اہم ہے۔ نہیں آنٹی، اب ایسی بھی بات نہیں ہے نا، میں جانتی ہوں مجھ سے چھپا رہے ہو۔ لیجیے، آپ سے بھلا کیا چھپانا؟ بتاؤ، اپنی آنٹی سے جو مانگو گے مل جائے گا، وہ تو میں جانتا ہوں۔ اگر جانتے ہو تو پھر گریز کیوں کر رہی ہو؟ بلاتی ہوں تمہاری روپالیہ کو کچھ دن کے لیے، ابھی تو شادی میں خاصے وقت لگ جائے گا۔ اگر تم اس طرح سپنوں میں کھوئے رہے تو کام کے آدمی نہ رہو گے۔ میں نے گہری سانس لی، رانی کو دیکھنے لگا۔ چلو منہ ہاتھ دھو لو، ناشتے کے کمرے میں آؤ، باقی باتیں وہیں کریں گے۔ رانی کا موڈ اچھا نظر آ رہا تھا، جس سے مجھے یہ اندازہ ہوا کہ ابھی اسے سنتام سنگھ کے فرار کی خبر نہیں۔ ظاہری بات ہے یہ خبر اس کے لیے بڑی خطرناک ہوگی، اور پھر اس کا موڈ اچھا نہیں رہے گا۔ وہ کمرے سے باہر نکلی تو میں اٹھ کر غسل خانے کی جانب چل پڑا۔
संताम सिंह जहन में आ रहा था, रूपालिया से तो सच्ची बात है अब भी मुझे कोई खास दिलचस्पी नहीं थी। हालांकि अच्छी शख्सियत की मालिक थी, चाहा जा सकता था उसे और कुछ नहीं। कम से कम माजी की रोशनी में जिस तरह एल्स फेवरी, अमीना, दूसरी खवातीन मेरी जिंदगी में शामिल हो गई थी, रूपालिया तो इसमें एक अलग और नुमाया मुकाम रखती थी। हालांकि सच्ची बात यह है कि मैं अब इन बुराइयों से बचने की कोशिश में मसरूफ था और बात यही जहन में थी कि जिस तरह भी बन पड़े अपना कोई मुनासिब मुकाम तलाश करूं। इन सारी बातों में कुछ भी नहीं रखा। न जाने कितनी देर तक ये तमाम बातें सोचता रहा, फिर एकदम से ख्याल आया कि रानी इंतजार कर रही होगी। चुनाचे में फुर्ती से बाहर निकला। थोड़ी देर के बाद मैं नाश्ते के कमरे में रानी के सामने मौजूद था। रानी ने मुस्कुराते हुए खैर मुकद्दम किया। उसके चेहरे पर एक शरारत अमेज मुस्कुराहट फैल रही थी। वो कहने लगी, अच्छा अब ये तो तय है कि तुम मेरे दोस्त भी हो। मुझे ये बताओ कि रूपालिया किस हद तक याद आ रही है। अगर मैं आपसे एक सवाल करूं आंटी, तो क्या आप मुझे उसका जवाब देंगी? क्यों नहीं दूंगी भाई। आपने लंदन में मुझसे एक बात कही थी, बहुत सी बातें कही थी मैंने लंदन में तुमसे। किस बात का जिक्र कर रहे हो? आपने कहा था कि ये सब कुछ आर्जी है, यानी मुझे हरदीप सिंह का किरदार आर्जी तौर पे अदा करना पड़ेगा। रानी चौंक कर मुझे देखने लगी। कुछ देर तक उसकी आंखें खामोशी से मेरा जायजा लेती रही। अब उसके चेहरे की वो मुस्कुराहट खत्म हो गई। उसने आहिस्ता से कहा, अब मैं भी तुमसे एक सवाल करूं? जरूर। तुम खुद क्या चाहते हो? मैं समझा नहीं। मेरा मतलब है कि तुम क्या चाहते हो। मैंने कहा ना, बात मेरी समझ में नहीं आई। क्या तुम हरदीप सिंह बने रहना चाहते हो? मेरे चाहने ना चाहने से क्या होता है? जो कुछ मैं नहीं वो तो एक सच्चाई है। बाज़-औक़ात सच्चाई सच्चाई नहीं रहती, बल्कि झूठ की ताकत ज्यादा ताकतवर हो जाती है। वैसे तुम्हारा झूठ की ताकत के बारे में क्या ख्याल है? कभी मैंने तज्जिया नहीं किया। मैंने गोल मोल सा जवाब दिया। मैं जानता था, बल्कि संताम सिंह मुझे बता चुका था कि रानी गुनाहों की पुजारी है, और जो गुनाहों की पुजारी होते हैं उनके निगाहों में सच बुनियाद नहीं होता, बल्कि उनकी बुनियाद झूठ होती है। चुनाचे अगर रानी से मैं अपनी सच्चाइयों का इजहार करूं तो बात बिगड़ सकती थी। वो कुछ देर मुझे देखती रही, फिर बोली, देखो हरदीप सिंह, खाकान जमशेदी तो मैं अब तुम्हें कह नहीं सकती। मैं ये कह रही थी कि दुनिया बड़ी मुख्तसर सी जगह है। हमने देखा है कि हर इंसान मर जाता है। हर इंसान जितनी भी जिंदगी वो इस संसार में गुजारता है, बस न जाने कैसे कैसे ख्यालात में गुजार देता है, और आखिरकार उसे एहसास होता है कि जिंदगी के साथ उसने वो इंसाफ नहीं किया जो उसे करना चाहिए था। उसने जिंदगी के वो मजे नहीं लूटे जो इसे लूटने चाहिए थे। तुम एक मुसलमान घराने में पैदा हुए, न जाने कैसे कैसे अफकारों ख्यालात तुम्हारे दिल में होंगे, न जाने किस तरह तुम्हारे दीन धर्म में तुम्हें सिखाया पढ़ाया होगा, लेकिन सच्चाई ये है कि आखिरकार तुम मर जाओगे। जिंदगी की इन मुख्तसर सी सांसों से क्यों ना पूरा पूरा फायदा उठाओ, ताकतवर बनो, ताकत हासिल करो, उसके बाद जैसी भी चाहो जिंदगी गुजार दो। एक बात आपसे कहूँ आंटी? हाँ कहो, आज दिल खोल कर सारी बातें बोलो। आंटी, आपने कभी मुझसे मेरे बारे में तफसील नहीं पूछी। रानी सुरीता के चेहरे से ऐसे लगा जैसे वाकई उसे इस बात पे हैरत हुई हो। वो अजीब से अंदाज में मेरा चेहरा देखती रही, फिर बेख्तियार मुस्कुराई। हाँ वाकई, पता नहीं ऐसा क्यों हुआ। असल में मैंने तुमसे पहले भी कहा था कि कुछ लोग अपनी तफसीर आप होते हैं, खुली किताब की तरह, अपने बारे में सोचने ही नहीं देते, बस आंखों के रास्ते दिल में उतर जाते हैं। तुम भी उन्हीं में से एक हो। मामूली बात नहीं कि मैंने अपने मकसद के लिए तुम्हारा इंतखाब किया। मैं तो ये कहती हूँ कि तुम खुद अपनी सिफारिश बन गए थे, और फिर एक आर्जी काम की तकमील में इस तरह की कि तुम्हारे किरदार को मुस्तकिल कर दिया। अब अगर कभी तकदीर का मारा हरदीप आ भी जाए तो मैं उसे हरदीप तस्लीम नहीं करूंगी। और ये बात तो तुम अच्छे से जान चुके हो कि अगर मैं उसे हरदीप तस्लीम ना करूं तो फिर दुनिया का कोई भी शख्स उसे हरदीप साबित नहीं कर सकता। कम अज कम इतनी कुव्वत रखती हूँ मैं अपने अंदर। मैं दिल के दिल में हंसने लगा। मैंने सोचा कि आंटी, हरदीप अब वापस कहाँ से आएगा। वो कहने लगी, फिर भी खाकान, तुम अगर चाहो तो मुझे अपने बारे में बता दो। कोई खास तफसील नहीं। मैंने आपसे कहा था कि हिंदुस्तान मेरे लिए कैद खाना है। अगर मुझे मेरी असली शख्सियत से जान लिया जाए तो ब्रिटिश हुकूमत मुझे छोड़ेगी नहीं। और मैंने तुमसे ये कहा था कि दुनिया की कोई ताकत तुम्हें नुकसान नहीं पहुंचा सकती। हाँ, आपने ये कहा था। तुम मुल्क से बाहर कैसे निकले थे? बस यूं समझे, पुलिस मेरे पीछे थी। असल में मेरा बदतरीन दुश्मन है जिसने मुझे इन रास्तों पे राही बनाया है। मैं उसके नीचे बाहर निकल गया था और न जाने कहाँ कहाँ ठोकरे खाता हुआ लंदन तक पहुंचा था। तब तो मुझे तुम्हारे इस दुश्मन का शुक्रगुजार होना चाहिए कि उसने तुम्हें मुझ तक पहुंचा दिया। रानी ने ऐसे बात टाली जैसे उसे मेरी शख्सियत से कोई खासी दिलचस्पी ना हो।
وہ میرے ماضی کے بارے میں بہت زیادہ جاننا بھی نہیں چاہتی تھی۔ شاید اس کی وجہ پہلے میری سمجھ میں نہ آتی، لیکن اب میں سب کچھ سمجھ گیا تھا۔ اس نوجوان نے مجھے ساری بات بتائی اور مجھے پتا چل گیا کہ رانی کیا چیز ہے۔ بہرحال انتہائی خطرناک عورت ہے۔ سنتام سنگھ کے بارے میں ابھی سے پتا نہیں چلا، ورنہ یقیناً اس کے اندر پریشانی کی جھلکیاں ہوتی۔ کافی دیر تک وہ مجھ سے باتیں کرتی رہی، کوئی اہم اور خاص بات نہیں ہوئی۔ البتہ اس نے مسکراتے ہوئے اتنا ضرور کہا، میں تمہارے قابو کو ایسے تشنا نہیں چھوڑوں گی، آؤ رانا جسپال سے بات کرتے ہیں۔ رانی صاحبہ، کیا رانی لگا رکھی ہے، ایک دم پٹری سے اتر جاتے ہو، معافی چاہتا ہوں۔ اس کے بعد وہ ٹیلی فون تک پہنچی، میرے سامنے اس نے ٹیلی فون کے نمبر ملائے اور بولی، رانا جسپال سے بات کرواؤ، ہندوستان سے سریتا دیوی بول رہی ہو۔ کچھ دیر کے بعد رانا جسپال لائن پہ پہنچا۔ سریتا نے کہا، رانا صاحب۔ سریتا جی ہاں بالکل ٹھیک، ہردیپ بھی ٹھیک ہے، لیکن بس نام کے ٹھیک۔ ارے نہیں، گھبرانے کی بات نہیں۔ اصل میں نوجوان لڑکی اور لڑکیاں خاص طور سے جب ایک دوسرے سے منسلک ہوتے ہیں تو بڑے جذباتی ہو جاتے ہیں۔ اب یہ ہردیپ سنگھ جی ہیں، راتوں کو کم سونے لگے ہیں، ہر وقت یاد کرتے رہتے ہیں روپالیہ کو۔ رانی نے کہکھال گایا اور بولی، ہاں وہ بھی تو انسان ہے، وہ بھی یاد کرتی ہے۔ اچھا سونا بیٹھنا چھوڑ دیا ہے، بھائی کمال ہے۔ خل تو ہر چیز کا ہوتا ہے رانا صاحب، آپ ایک کام کریں، روپالیہ کو تھوڑے دنوں کے لیے ہندوستان بھیج دیں۔ آنٹی ہوں اس کی، پھر آنا تو اسے یہی ہے نا، آپ تو بڑے دل کے مالک ہیں۔ اچھا آ جائیے، ذرا تبدیلی آب و ہوا ہو جائے گی۔ ہاں میں نے اسی لیے فون کیا تھا آپ کو۔ اچھا ٹھیک ہے، کب پہنچ رہے ہیں؟ ہاں بھئی، آپ کے لیے کیا مشکل ہے، ظاہر سی بات ہے، لندن سے ہندوستان کا فاصلہ کتنا ہے۔ بڑی خوشی کی خبر سنائی آپ نے رانا صاحب، آ جائیے، یہ چھوٹی سی جھونپڑی آپ کے لیے ہر وقت کھلی ہے۔ رانی پھر ہنسی اور بولی، تو پھر میں انتظار کروں آپ کا؟ جی سر جی، ہم آپ کو لینے دلی پہنچ گئے۔ ایسی کیا بات ہے؟ جی بالکل اوکے۔ رانی نے فون بند کیا، پھر مسکرا کے مجھے دیکھتی ہوئی بولی، ایک ہفتے کے اندر رانا صاحب آ رہے ہیں۔ میں ایک سنسنی سے محسوس کیے بغیر نہ رہ سکا۔ رانی کہنے لگی، میں نے تو کہا تھا کہ وہ صرف روپالیہ کو بھیج دے، لیکن وہ خود بھی آ رہے ہیں، آنے دو، کیا فرق پڑتا ہے، اوکے۔ اسی وقت ایک ملازم اندر آیا، اس نے کہا، پیتم سنگھ آپ سے ملنا چاہتے ہیں۔ کہاں ہے پیتم؟ باہر موجود ہیں، میں آ رہی ہوں، رانی نے کہا۔ اس کے بعد بولی، آرام کرو پرنس اور خوش ہو جاؤ کہ تمہاری پریمکا آ رہی ہے۔ خوب سیر و سیاحت کرنا چندی گڑھ کی۔ اب تم نے چندی گڑھ دیکھ لیا؟ جی، میں نے کہا، اور رانی باہر نکل گئی۔ میں کافی دیر تک سوچوں میں ڈوبا رہا تو رانا جسپال اور روپالیہ آ رہے ہیں، گویا رانی کی دوسری کوشش کارگر ہو رہی ہے۔ بہرحال مجھے اپنا کردار بھی دیکھنا تھا۔ میں نہ جانے کب تک سوچوں میں ڈوبا رہا، میری کیفیت عجیب سی ہو رہی تھی۔ رانی گئی تو گھنٹوں واپس نہ آئی، البتہ شام ڈلے وہ پہنچی۔ میں نے ایک نظر محسوس کیا کہ اس کے چہرے پر پریشانی ہے۔ میں اس کی طاق میں لگا، ایک ایسی جگہ دیکھی میں نے جہاں سے میں رانی کی اس خوابگاہ میں جھانک سکتا تھا اور وہاں کی باتیں سن سکتا تھا۔ خوابگاہ کے دوسرے سرے پر ایک پتلی گلی تھی۔ اس پتلی گلی کو بہت کم استعمال کیا جاتا تھا، لیکن یہاں ایک کھڑکی تھی جہاں سے رانی کی خوابگاہ میں جھانکا جا سکتا تھا، وہاں کی باتیں بھی سنی جا سکتی تھی۔ اس وقت میرے ذہن میں شدید تجسس پیدا ہوا، چنانچہ میں اپنے آپ کو اس کھڑکی تک لے جانے سے روک نہ سکا۔ میں نے کھڑکی سے کان لگائے، رانی فون پر کسی سے بات کر رہی تھی۔ کتے کے بچے، اگر وہ ہمارے ہاتھ سے نکلا تو میں تم سب کو زندہ جلا دوں گی۔ بات وہی ہوتی ہے، اگر سختی نہ کی جائے تو کوئی کچھ کرنے پہ آمادہ نہیں ہوتا۔ میں کہتی ہوں، کہاں مر گئے تھے تم لوگ؟ کون تھا جس نے باہر سے دروازہ کھولا تھا؟ تم سو گئے ہوگے گہری نیند، کوئی آیا، دروازہ کھول کے اسے لے گیا۔ بلکہ میں تو کہتی ہوں، میں کسی نے اس سے ساز باز کی ہے۔ تم کیا سمجھتے ہو مجھے پتا نہیں چلے گا؟ فنا کر دوں گی میں تمہیں۔ تلاش کرو کتو، اسے تلاش کرو، اسے زندہ نہیں بچنا چاہیے، ورنہ وہ ہمارے لیے موت کا پھندا بن جائے گا۔ بس میں تمہارے منہ سے یہی سننا چاہتی ہوں کہ تم نے اسے پکڑا نہیں، زندہ بالکل۔ تمہاری کسی بات پر میں بھروسہ نہیں کروں گی۔ رانی نے ٹیلی فون دھار سے کریڈل پہ مارا اور میرے ہونٹوں پہ مسکراہٹ پھیل گئی، گویا اسے پتا چل گیا ہے کہ سنتام اس کے قبضے سے نکل گیا۔ بہرحال وہ بیچارہ مجھے جو کچھ بتا کے چلا گیا، اس سے استفادہ کرنا تھا، باقی اور کوئی بات نہیں تھی۔ غرض یہ کہ میں وہاں سے چلا گیا، لیکن رانی کی مصروفیات کے بارے میں میرے اندر ایک تجسس پیدا ہو گیا تھا اور یہ جگہ بڑی اچھی دستیاب ہوئی تھی۔ میں رانا کی آمد کا انتظار کر رہا تھا، میرے ذہن میں منصوبہ بندی ہو رہی تھی۔ رانا کو ساری حقیقتیں بتانا ضروری تھا اور اس بیچارے کو اس مصیبت سے نکالنا بھی ایک اہم مسئلہ تھا۔
बहरहाल कोई तीसरे दिन की बात है। रानी को शायद अभी तक कोई तसल्ली बख्श इतला नहीं मिली। जाहिर है संतान सिंह एक मर्तबा उसके हाथ से निकलने के बाद उसके कब्जे में नहीं आ सकता। रानी के चेहरे पर परेशानी थी। फिर एक और खौफनाक वाकया हुआ। रानी अपनी गाड़ी में कहीं गई थी। एक गाड़ी में वो थी और दो उसके साथ थी। मैंने उसे जाते हुए देखा, फिर आते हुए भी। 3 घंटे के बाद उसकी वापसी हुई। कुछ मेहमान आए उसके साथ। ये 4 अफराद थे। मैंने दूर से देखा, वो गाड़ी से उतरे। 2 चेहरे तो अजनबी थे, लेकिन बाकी 2 चेहरे देखकर मेरे सारे वजूद पर लर्ज़शें तारी हो गई। ये खौफ की लर्ज़शें नहीं थी, बल्कि मेरे अंदर शदीद जोश बढ़ गया। उनमें से एक हैग था, दूसरा हशमान जिक्री। बाकी भी 2 मिस्ली नस्ल के लगते थे। हो सकता है उनकी बॉडी गार्ड हूँ या हो सकता है साथी हूँ। हैग और यहाँ हशमान जिक्री भी यहाँ मौजूद है। ये क्या किस्सा है? कुछ समझ में नहीं आता था, लेकिन इन लोगों को देखकर मेरी जो कैफियत हुई मैं अल्फाज में बयान नहीं कर सकता। इन लोगों को मुअज़्ज़ज़ मेहमानों की तरह हवेली में लाया गया और रानी सुरेता देवी उनकी बड़ी खातर मदारत कर रही थी। लेकिन मेरे अंदर अब पारा भर गया था। हैग मेरी जिंदगी का सबसे खौफनाक दुश्मन, जिससे मेरी जिंदगी का रुख बदल दिया, जिसकी वजह से ऐसे नुकसानात उठाने पड़े जिसका इजाला इस जिंदगी में तो मुमकिन नहीं। वो हैग एक बार फिर मेरी रेंज में आ गया था, लेकिन उसे मेरे हाथ से बचना नहीं चाहिए। अभी अगर वो मेरे हाथ से निकला तो फिर जिंदगी भर मैं इसका पता नहीं पा सकूंगा। तकदीर मुझे बार बार मौका दे रही थी। मुझे कुछ करना चाहिए, कुछ कर लेना चाहिए। मुझे है कि रानी सुरेता से क्या ताल्लुकात थे, मुझे इसका इल्म नहीं था।